अजीज तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। इंस्पेक्टर जनरल इस ड्रामे के हिस्सा अव्वल यानी पहले सीन में हमने पढ़ा था कि शहर के मेयर को अपने एक दोस्त के खत के जरिए पता चलता है कि उसके शहर के मुआयने के लिए एक इंस्पेक्टर जनरल आ रहा है जो सादा लिबास में होगा, यानी वो खुफिया तौर पर अपना काम करेगा। इस खबर से मेयर घबरा जाता है और एक मीटिंग तलब करके शहर के डॉक्टर, जज, महकमा तालीमात के सुपरिंटेंडेंट और पोस्ट मास्टर को जरूरी हिदायत देता है। इतने में बबलू फजलू नामी दो नंबरदार भी आ जाते हैं और बताते हैं कि उन्होंने एक होटल में इंस्पेक्टर जनरल को देखा है। मेयर की घबराहट और बढ़ जाती है और वह खुद ही एक बहाने से होटल का रुख करता है ताकि वो इंस्पेक्टर जनरल से मुलाकात कर सके। अब आगे ड्रामे का दूसरा मंजर, दूसरा सीन। होटल का कमरा। मिर्जा तैमूर शाह खाना खा रहा है। मेज के सामने उसका नौकर जुम्मन हाथ बांधे खड़ा है। तैमूर शाह कहता है, ये खाना दिया कमबख्त होटल वाले ने, प्लेट से एक छिछड़ा उठा के दिखाते हुए। ये इंसानों की ग़िज़ा है या जानवरों का रातिब? रातिब माने रोजमर्रा की खुराक। चबाते चबाते दाढ़ों में दर्द होने लगा। पत्थर कंकर भी कोई खा सकता है, जाओ उसके मुंह पर फेंकाओ ये खाना। जुम्मन कहता है, ये भी बड़ी मुश्किल से दिया है सरकार, पहले पिछला बिल अदा करो तब खाना मिलेगा वरना नहीं। कह रहा था कि मैं अभी मेयर के पास जाकर शिकायत करता हूँ बेटा, इसको जेल की हवा ना खिलाई तो नाम नहीं। तैमूर शाह, कैसा जलील शहर है ये भी कमबख्त, जरा सी चीज भी उधार देने के लिए आनाकानी। अरे दे देंगे पैसे, क्या भागे जा रहे हैं, चोर उचक्के हैं। जुम्मन, सरकार आखिर कब तक कोई उधार दे आपको? 2 हफ्ते हो चुके हैं, आप तो हर एक के साथ ताश खेलने बैठ जाते हैं। जो कुछ था सब हार चुके हैं। ये ना भूलिए आप एक मामूली क्लर्क हैं, कोई बादशाह तो नहीं है। इस तरह उधार मांग मांग कर खाने से काम नहीं चलेगा। अब घर चलिए। तैमूर शाह, अबे तू मेरा नौकर है या होटल वाले का? कमबख्त मुझे नसीहत करता है, जा मैनेजर से कह ताज़ा खाना भेजे। जुम्मन, हुजूर वो कहता है और कुछ तैयार नहीं। तैमूर शाह, झूठा, दगाबाज, फरेबी, मैंने अपनी आंखों से देखा है। 2 आदमी बैठे मजे में मछली पुलाव खा रहे थे और ये 2 आदमी कौन थे? बबलू फजलू ही थे। इससे पहले सीन में फजलू ने ही बताया था कि कैसे तैमूर ने उसे मछली खाते हुए देखा था। तो 2 आदमी बैठे मजे में मछली पुलाव खा रहे थे और ये प्याले की तरफ इशारा करके, मुझे शोरबा दिया है या नमक का पानी, ये चिड़ियों के पर इसमें तैर रहे हैं। जुम्मन, तो लाइए वापस कर दूं। तैमूर शाह, बदतमीज, ये भी वापस कर देगा तो मैं क्या खाऊंगा? जाकर मैनेजर से कुछ और भेजने का कहे। फेड आउट, मौसीकी, फेड इन। तैमूर शाह उसी तरह मेज पर बैठा है और टेबल पर रखी थाली से एक एक चीज को उठाकर देखता है और रख देता है। जुम्मन आता है, सरकार प्लेट हटा दीजिए, मेयर साहब आए हैं और आपके बारे में कुछ पूछ रहे हैं। जुम्मन खुद प्लेट हटा देता है। तैमूर शाह घबराकर तौलिए से हाथ पोंछते हुए खड़ा हो जाता है। मैनेजर का बच्चा आखिर नहीं माना।
कमबख्त ने मेयर से शिकायत कर ही दी। इतने में दरवाजे पर दस्तक होती है। तैमूर शाह: कौन? दरवाजा खुलता है और मेयर अंदर आता है। मेयर: आदाब अर्ज, नाचीज शहर का मेयर है। मेयर की हैसियत से ये देखना मेरा फर्ज है कि शहर में आने जाने वालों को किसी किस्म की तकलीफ तो नहीं। तैमूर शाह: क्या अर्ज करूं मेयर साहब, दरअसल घर से मेरा मनी ऑर्डर नहीं आया है। जैसे ही मेरा रुपया आएगा मैं इस कमबख्त का बिल अदा कर दूंगा। ये होटल वाला भैंस की चमड़ी की तरह सख्त गोश्त देता है और शोरबा मछली का पानी, चाय से मछली की बू आती है। मेयर घबरा कर: मगर इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है हुजूर। बाजार में बिकने के लिए जो गोश्त आता है वो सब उम्दा और तंदुरुस्त जानवरों का होता है। पता नहीं होटल वाला कहाँ से गोश्त लाता है। मेरी राय में आप किसी और जगह रहने का इंतजाम कर लीजिए। तैमूर शाह: मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। आखिर मैं गवर्नमेंट का मुलाजिम हूँ। सीधा वजीर आजम तक फरियाद लेकर पहुंचूंगा। मेयर दोनों हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते हुए: मुझ पर रहम कीजिए हुजूर, मैं बीवी बच्चों वाला आदमी हूँ। तैमूर शाह लापरवाही से: ठीक है। मेयर: मुझे माफ फरमाइए। आप जानते हैं हमें हुकूमत से ग्रांट कम मिलती है। मेरी तनख्वाह तो चाय पीने के लिए भी काफी नहीं होती। मैं रिश्वत नहीं लेता। कभी कभी घर के लिए कोई चीज या सूट का कपड़ा कोई दे जाता है। मैंने किसी को कोड़े नहीं लगाए। मेरे दुश्मनों ने ये खबर उड़ाई है। तैमूर शाह: मेरा किसी से कोई ताल्लुक नहीं। मुंह दूसरी तरफ करके: आप जाना चाहें तो जा सकते हैं। मेयर झिझकते हुए: हुजूर, छोटा मुंह बड़ी बात। अगर आपको रुपए पैसे की दिक्कत हो तो बंदा हाजिर है। तैमूर शाह लापरवाही से: शुक्रिया। अगर आप कुछ देना ही चाहते हैं तो 200 रुपए का इंतजाम कर दीजिए ताकि इस कमबख्त होटल वाले का बिल चुका सकूं। मेयर: लीजिए। पैसे देते हुए: पूरे 200 रुपए हैं, गिनने की जरूरत नहीं। तैमूर शाह: शुक्रिया। जागीर पहुंचते ही आपको रकम भिजवा दूंगा। मेयर: कोई बात नहीं, मुझे शर्मिंदा ना कीजिए। वैसे अगर गुस्ताखी ना हो तो मैं पूछ सकता हूँ कि आप किस इलाके के जागीरदार हैं। तैमूर शाह: चंदनवाड़ी के इलाके में मेरी जागीर है। मैं कस्बों में नहीं रह सकता, मुझे शहर पसंद है। मेयर: आपने बजा फरमाया। बजा फरमाना, दुरुस्त फरमाना, दुरुस्त कहना। शहरों की रौनकें अलग ही होती हैं। वैसे आप यहाँ आराम से तो हैं ना? तैमूर शाह: आराम? इस कमरे को देखते हैं, मवेशियों का बाड़ा मालूम होता है। मच्छर और खटमल कुत्तों की तरह काटते भंभोड़ते हैं। दम घुटता है मेरा यहाँ। एक ही खिड़की है, मच्छरों के डर से वो भी बंद रखता हूँ। मेयर: ओफो, ऐसे मुअज़्ज़ज़ मेहमान को इतनी मुसीबतों का सामना। मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? तैमूर शाह: ठीक है, जरूरत पड़ने पर याद कर लूंगा। मेयर: अच्छा, अब मुझे इजाजत दीजिए। मेयर जाता है और जुम्मन अंदर आता है। जुम्मन: सरकार, बस्ती के कुछ मुअज़्ज़ज़ लोग आपसे मिलने आए हैं। तैमूर शाह: कौन है यार? अच्छा, एक एक करके भेजो। जुम्मन जाता है और जज अंदर आता है। जज दरवाजे में खड़े होकर अदब से: हुजूर,
میں باریابی کی اجازت چاہتا ہوں۔ باریاب مانے دربار اور کچہری میں آنے والا، اور باریابی پیشی، حضوری پانا۔ جج ہو کر یہ دوسرے کی عدالت میں پیشی کے لیے آیا ہے، عاجزی دکھانے کے لیے آیا ہے۔ بتاتا ہے ضلع عدالت کا جج ہوں۔ تیمور شاہ: آئیے آئیے، آپ یہاں کے جج ہیں؟ جج: جی، پچھلے 3 برس سے مجھے اس عظیم عہدے کا مستحق سمجھا گیا ہے۔ تیمور شاہ: آپ کی مٹھی میں کیا ہے؟ جج گھبرا کر: جی کچھ بھی نہیں، یہ کچھ حقیر سا نذرانہ۔ تیمور شاہ: یہ تو نوٹ ہے، بالکل کڑک نوٹ۔ جج: بس وہ۔ تیمور شاہ: ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، ہم نذرانہ وذرانہ نہیں لیتے، یہ روپے ہمیں آپ قرض کے طور پر دے دیں۔ جج: آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں، میں ہمیشہ اپنے سے بڑے افسروں کی خدمت کرنا فرض سمجھتا ہوں، مجھے اجازت دیجیے۔ جج جاتا ہے اور پوسٹ ماسٹر اندر آتا ہے۔ پوسٹ ماسٹر سینے پر ہاتھ رکھ کر جھکتے ہوئے: حضور، میں اندر آ سکتا ہوں؟ میں ضلع کا پوسٹ ماسٹر ہوں۔ تیمور شاہ: آئیے، مجھے آپ سے ایک شکایت ہے۔ پوسٹ ماسٹر گھبرا کر: جی سرکار، حکم دیجیے۔ تیمور شاہ: ارے بھائی، ہماری جاگیر سے ہمیں منی آرڈر بھیجا گیا ہے، 15 دن ہو گئے اب تک نہیں ملا، آخر ایک منی آرڈر آنے میں 15 دن کی دیری کیوں؟ پوسٹ ماسٹر: حضور، اب کیا بتاؤں، منی آرڈر آتے ہی پہلی فرصت میں آپ تک پہنچا دیا جائے گا، اگر اس وقت آپ کو کچھ دقت ہو تو حکم کیجیے، خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ تیمور شاہ: ایک 300 روپے دے دیجیے، جاگیر واپس جاتے ہی لوٹا دوں گا۔ پوسٹ ماسٹر پیسے دیتا ہے اور الٹے قدموں لوٹ جاتا ہے۔ تیمور شاہ نوٹوں کو ہوا میں اپنے چہرے کی طرف پنکھے کی طرح لہراتے ہوئے مسکراتا ہے۔ اتنے میں ڈائریکٹر اندر آتا ہے۔ تیمور جھٹ سے نوٹیں پیچھے چھپا لیتا ہے۔ تیمور شاہ: آپ کی تعریف؟ ڈائریکٹر: جی، میں یہاں کے سرکاری اسپتالوں کا ڈائریکٹر ہوں، میں اپنے فرض کی انجام دہی میں ذرا کوتاہی نہیں برتتا۔ یہ پوسٹ ماسٹر البتہ مفت کی تنخواہ کھاتا ہے، ہفتوں ڈاک پڑی سڑتی رہتی ہے۔ جج کا بھی یہی حال ہے، اسے کتے اور بطخیں پالنے کا شوق ہے۔ قوم کی بھلائی کے واسطے یہ ضروری ہے کہ یہ باتیں آپ کے علم میں لائی جائیں۔ تیمور شاہ: ضرور، مگر اس وقت نہیں، ہمیں جب فرصت ملے گی تو ہم بولیں گے۔ ہم اس وقت ایک مخمسے میں پھنسے ہیں۔ مخمسہ، الجھن، جھگڑا۔ ڈائریکٹر: اگر بندے کو اس قابل سمجھیں تو بتائیں کیا بات ہے؟ تیمور شاہ: ارے بھائی، منی آرڈر نہیں آیا ابھی تک ہمارا، کچھ پیسوں کی ضرورت تھی، کسی سے مانگتے ہوئے اچھا نہیں لگتا۔ ڈائریکٹر: کمال کرتے ہیں سرکار، پیسے دیتا ہے۔ یہ لیجئے، 400 روپے ہیں، فی الحال اپنی ضرورت پوری کیجئے، آگے بھی بندہ کام آتا رہے گا، مجھے اجازت دیجئے۔ چلا جاتا ہے۔ تیمور شاہ روپے چومتے ہوئے جمن کو آواز دیتا ہے: جمن: جی سرکار۔ تیمور شاہ ٹہلتے ہوئے کچھ سوچتا ہے، پھر بولتا ہے: جمن، یہاں سرکاری افسران نے ضرور کچھ نہ کچھ گول مال کر رکھا ہے، اور شاید یہ لوگ مجھے حکومت کا کوئی بڑا افسر سمجھتے ہیں۔ ہنستا ہے: کیسے اول درجے کے احمق ہیں۔ جمن: سرکار،
اب یہاں سے جلدی بھاگنے کی تیاری کیجیے، اگر بھید کھل گیا تو مصیبت آ جائے گی۔ تیمور شاہ: ٹھیک ہے، تو اپنا سامان باندھنا شروع کر، میں تب تک اپنے دوست کو ایک خط لکھوں، یہاں کا احوال سن کر وہ بہت مزے لے گا۔ تیسرا منظر: پہلے منظر والا کمرہ، تمام لوگ اسی طرح بیٹھے ہیں۔ اتنے میں پوسٹ ماسٹر گھبرایا ہوا آتا ہے۔ پوسٹ ماسٹر: غضب ہو گیا دوستو، غضب ہو گیا، جس کو ہم انسپکٹر جنرل سمجھ رہے تھے وہ تو ایک بہروپیہ تھا۔ سب: کیا انسپکٹر جنرل نہیں تھا؟ پوسٹ ماسٹر: جی ہاں، بالکل نہیں تھا، مجھے ابھی ایک خط سے پتہ چلا ہے۔ میئر: کیا بکتے ہو؟ کس کا خط؟ کیسا خط؟ پوسٹ ماسٹر: ارے خود اس بہروپیے کا خط، اس نے اپنے دوست کو لکھا تھا۔ میں نے اس خط کو روک لیا کہ ذرا دیکھوں اس افسر نے ہماری کیا شکایتیں کی ہیں۔ میں نے خط کھول لیا۔ میئر: تم نے اتنے بڑے آدمی کا خط کھولنے کی ہمت کیسے کی؟ میں تمہیں گرفتار کروا دوں گا۔ پوسٹ ماسٹر: ذرا خط تو سن لیجئے، بعد میں جو کرنا ہے کیجئے۔ سب ایک ساتھ: سناؤ سناؤ، خط پڑھو۔ پوسٹ ماسٹر کھنکھار کر خط پڑھتا ہے۔ میرے دوست کالو خان ابن لالو خان، میں تمہیں اپنے دلچسپ سفر کا حال لکھ رہا ہوں۔ میں سب کچھ ہار گیا تھا، مگر یہاں شہر والوں نے میری شکل و صورت اور حلیے سے مجھے کوئی سرکاری افسر سمجھ لیا۔ سبھی نے مجھے خوب نذرانے پیش کیے۔ چاندی برس رہی ہے، چاندی۔ عجیب لوگ ہیں یار۔ میئر تو اول درجے کا احمق ہے۔ میئر: جھوٹ، خط میں وہ یہ نہیں لکھ سکتا۔ پوسٹ ماسٹر: صاف لکھا تو ہے، اول درجے کا احمق۔ میئر: اب بار بار اسی بات کو دہرانے سے کیا فائدہ؟ پوسٹ ماسٹر خط زیر لب پڑھتا ہے۔ زیر لب ہونٹوں کے نیچے، یعنی آہستگی سے پڑھتا ہے، بلند آواز سے۔ یہاں میرے بارے میں گستاخی کی ہے۔ میئر: زور سے پڑھیے، زور سے پڑھیے۔ ڈائریکٹر اس کے ہاتھ سے خط لے کر: لائیے میں پڑھتا ہوں۔ پڑھنا شروع کرتا ہے۔ پوسٹ ماسٹر این مین ہمارے دفتر کے چنو چوکیدار سے ملتا جلتا ہے۔ این مین ہو بہو، بالکل ویسا ہی، شکل بالکل گھوگھو جیسی۔ گھوگھو یعنی الو۔ ڈائریکٹر رک جاتا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ اس سے خط لیتے ہوئے: لائیے میں پڑھتا ہوں۔ پڑھتا ہے، پڑھنا شروع کرتا ہے۔ ڈائریکٹر اسپتال بالکل چغت ہے۔ چغت مانے بے وقوف۔ انگلی سے سر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے: اس کی بالائی عمارت بالکل خالی ہے۔ بالائی عمارت، اوپری عمارت۔ سب ہنستے ہیں۔ ڈائریکٹر اس سے خط لیتے ہوئے: یہ کیا مذاق ہے؟ لاؤ میں پڑھتا ہوں۔ پڑھتا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ تعلیمات: ایسا معطر انسان کہ بدن سے پیاز کی خوشبو آتی ہے، اور جج اس کے ہاتھ سے خط لے کر: اور جج پرلے سرے کا بدمعاش اور 420 ہے، لیکن مجموعی طور پر یہ لوگ بے وقوفی کی حد تک سیدھے سادے ہیں۔ تم ان کرداروں کو اپنی کہانی میں شامل کرنا۔ تمہارا مرزا تیمور شاہ۔ میئر: بدمعاش، چور، دھوکے باز کہیں کا، ارے کوئی ہے؟ اس بدمعاش کو پکڑ لاؤ، میں اسے جان سے مار دوں گا۔ پوسٹ ماسٹر: اسے پکڑنا تو اب مشکل ہے، وہ تو تیز رفتار گاڑی میں کب کا فرار ہو چکا۔ میئر: اوفو، مجھے تو غارت کر گیا کمبخت۔
पोस्ट मास्टर, मेरे तो 300 रुपए डूब गए। मेयर, मगर ये बताओ, सबसे पहले हमें किसने इत्तला दी इसके बारे में? कहाँ है बबलू और फजलू? फजलू एक कोने से बोलते हुए, मैंने नहीं सर, बबलू ने इत्तला दी थी। बबलू, जी नहीं मेयर साहब, फजलू ने बताया था आपको। मेयर, बकवास बंद करो। इतने में दरवाजा खुलता है। दरवाजे में बंदूक बरदार एक सिपाही खड़ा है। सब हैरत से उसकी तरफ देखते हैं। सिपाही रौबदार आवाज में, मरकजी हुकूमत से भेजे हुए सरकारी इंस्पेक्टर जनरल तशरीफ ले आए हैं और होटल में ठहरे हैं और आप सबको उन्होंने फौरन तलब किया है। सब हैरत से उसकी तरफ देख रहे हैं। पर्दा गिरता है। आज हमने पढ़ा दूसरा और तीसरा सीन। दूसरा सीन या दूसरा मंजर एक होटल के कमरे का है जहां मिर्जा तैमूर शाह खाना खाता हुआ दिखाई देता है। मेज के सामने उसका नौकर जुम्मन हाथ बांधे खड़ा था। तैमूर शाह इस होटल के खाने की शिकायत जुम्मन से कर रहा था और जुम्मन कहता है कि ये खाना भी बड़ी मुश्किल से दिया गया है क्योंकि उन्होंने अभी तक पिछला बिल ही नहीं चुकाया और होटल का मैनेजर इस बात की शिकायत मेयर से भी करने वाला है और ये भी कि वो तैमूर को जेल भिजवा देगा। तैमूर शाह को गुस्सा आता है कि इस शहर के लोग जरा सा उधार भी नहीं दे सकते। जुम्मन बताता है कि उधार लेते हुए भी उनको 2 हफ्ते हो चुके हैं और यहीं पर जुम्मन की जुबानी हमें ये पता चलता है कि तैमूर शाह कोई इंस्पेक्टर जनरल नहीं बल्कि एक मामूली क्लर्क है। तैमूर शाह एक बार फिर जुम्मन से ताज़ा खाना लाने के लिए कहता है जिस पर जुम्मन माजूरी जाहिर करता है। तैमूर शाह इसी तरह खाना सामने रखे बैठा था कि जुम्मन मेयर के आने की इत्तला देता है और खुद ही तैमूर शाह के सामने से प्लेटें हटा देता है। मेयर की आमद का सुनकर तैमूर शाह घबरा जाता है कि मैनेजर ने आखिर उसकी शिकायत कर ही दी। खैर, मेयर आ जाता है। मेयर तैमूर के सामने बड़ी आजिज़ी दिखाता हुआ कहता है कि वो मेयर की हैसियत से शहर के मुसाफिरों का हाल जानने की गर्ज से निकला है और यहाँ तैमूर ये समझ रहा है कि उसकी शिकायत मेयर साहब से कर दी गई है और वो उसे जेल की हवा खिलाने के लिए आया है। वो बहाने तराशता है कि उसका मनी ऑर्डर नहीं आया। जैसे ही रुपए आएंगे वो इस होटल का बिल चुका देगा। यहाँ के खानों की शिकायत करता है तो मेयर, जो उसे अब तक इंस्पेक्टर जनरल ही समझ रहा था, डर जाता है और अपनी सफाई पेश करता है जिससे तैमूर को शायद अंदाजा हो जाता है कि मेयर उसे कुछ और समझे हुए है। अब वो अपनी अकड़ दिखाने लगता है। कौन? तैमूर। मेयर अपनी जान बचाने के लिए 200 रुपए बतौर नजराना पेश करता है जो तैमूर कबूल कर लेता है और जाहिर ये करता है कि वो बहुत बड़ा जागीरदार है और अपनी जागीर पर पहुंचते ही वो ये रकम उसे भिजवा देगा। फिर जुम्मन कुछ और लोगों के आने की इत्तला देता है। तैमूर कहता है कि वो उन्हें एक एक करके भेजे। पहले जज आता है जो अपनी मुट्ठी में कुछ कड़क नोट दबाए हुए था और बतौर नजराना तैमूर की खिदमत में पेश करता है। फिर पोस्ट मास्टर आता है जिससे तैमूर बहाना करके 300 रुपए ऐंठ लेता है। फिर अस्पतालों का डायरेक्टर आता है जो उसे 400 रुपए दे देता है और आइंदा भी काम आने का वादा करके चला जाता है। तैमूर के पास अच्छी खासी रकम जमा हो जाती है। वो जुम्मन से कहता है कि यहाँ के लोगों ने जरूर कुछ गोलमाल करके रखा है और उसे कोई बड़ा ऑफिसर समझे हुए है। वो उन्हें बेवकूफ कहता है। जुम्मन मशवरा देता है कि इससे पहले कि उनका भेद खुले उन्हें यहाँ से भाग जाना चाहिए।
تیمور جمن کی بات مان جاتا ہے، اسے سامان باندھنے کے لیے کہتا ہے اور خود اپنے ایک دوست کو خط لکھنے کے لیے بیٹھ جاتا ہے تاکہ وہ یہاں کا حال اپنے دوست کو بتا سکے، جسے پڑھ کر دوست بھی مزہ لے۔ تیسرے سین میں پہلے منظر والا کمرہ ہی بتایا گیا ہے، جہاں میئر کے ساتھ سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اسی پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور پوسٹ ماسٹر گھبرایا ہوا آتا ہے اور یہ خبر دیتا ہے کہ غضب کی بات ہو گئی ہے۔ جسے وہ سب انسپکٹر جنرل سمجھ رہے تھے، وہ تو بہروپیہ نکلا، دھوکے باز تھا، اور اسے یہ بات ایک خط سے پتہ چلی۔ میئر کے پوچھے جانے پر وہ بتاتا ہے کہ جسے وہ آفیسر سمجھے ہوئے تھے، اس نے اپنے دوست کو ایک خط لکھا ہے، جسے پوسٹ ماسٹر نے اپنی عادت کے موافق کھول کر پڑھ لیا، اور یہ جاننا بھی ضروری تھا کہ کہیں اس خط میں ان سب کے بارے میں شکایات تو نہیں کی گئی۔ میئر اس بات سے خوفزدہ بھی ہو جاتا ہے کہ اس نے اتنے بڑے شخص کا خط کھولنے کی جرات کیسے کی، اسے گرفتار کروانے کی دھمکی دیتا ہے۔ پوسٹ ماسٹر کہتا ہے کہ پہلے خط سن لیجئے، پھر جو کرنا ہے کیجئے۔ سب ایک ساتھ اسے خط سنانے کے لیے کہتے ہیں۔ پوسٹ ماسٹر خط کھول کر پڑھنا شروع کرتا ہے، جو تیمور نے اپنے دوست کالو خان کو لکھا تھا۔ اس نے اپنے دوست کو یہ بتایا کہ اس کی شکل و صورت اور حلیے سے اس شہر کے لوگوں نے اسے کوئی سرکاری افسر سمجھ لیا تھا اور اس پر نوٹوں کی بارش کر رہے تھے۔ پھر ہر ایک کے بارے میں اس نے جو کچھ بھی لکھا تھا، سب نے خط باری باری لے کر ایک دوسرے کے بارے میں لکھا ہوا پڑھا۔ تیمور نے شہر کے میئر کو اول درجے کا احمق کہا تھا۔ پوسٹ ماسٹر کو ہو بہو اس کے دفتر کے چوکیدار جیسا، جس کی شکل الو سے ملتی تھی۔ اسپتال کے ڈائریکٹر کے بارے میں اس کی رائے یہ تھی کہ وہ بالکل چغد ہے اور اس کی بالائی عمارت یعنی سر کا اوپری حصہ بالکل خالی ہے، یعنی اس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اور سپرنٹینڈنٹ تعلیمات کے بارے میں لکھا تھا کہ وہ نہایت ہی معطر انسان ہے، جس کے بدن سے پیاس کی خوشبو آتی ہے، اور جج تو انتہائی درجے کا بدمعاش اور دوسروں پر دفعہ لگانے والے کی دفعہ خود 420 ہونی چاہیے۔ لیکن مجموعی طور پر تیمور سب کو سیدھا سادہ اور بے وقوف کہتا ہے، اور دوست کو لکھتا ہے کہ وہ اپنی اگلی کہانی میں ان کرداروں کو شامل کرے۔ خط سن کر تمام لوگ بہت غصے میں آ جاتے ہیں، انہیں اپنے لٹ جانے کا افسوس بھی ہوتا ہے، اور وہ ببلو فضلو پر بھی اپنا غصہ اتارتے ہیں۔ اتنے میں ایک سپاہی آتا ہے جو یہ بتاتا ہے کہ مرکزی حکومت کی جانب سے بھیجا ہوا انسپکٹر آ چکا ہے اور اس نے ان سب کو فوراً طلب کیا ہے۔ سب حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں، پھر سے ٹینشن میں آ جاتے ہیں اور پردہ گرتا ہے۔ یہ تھا ڈرامہ انسپکٹر جنرل۔ نہ صرف ہمارے ملک بلکہ دنیا کے کم و بیش تمام ممالک کی تلخ حقیقت کو پیش کرتا ہوا طنز مزاح کا عمدہ نمونہ۔ اس کے ساتھ ہی اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، پھر ملیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔